नहमिया की किताब उसका 8वां बाब और उसकी 10वीं आयत का आखिरी हिस्सा। और खुदावंद के कलाम में लिखा है, और तुम उदास मत हो क्योंकि खुदावंद की शादमानी तुम्हारी पनाहगाह है। और तुम उदास मत हो, उदास क्यों ना होइए जी, क्योंकि खुदावंद की शादमानी तुम्हारी पनाहगाह है। खुदावंद की जो शादमानी है वो मेरी और आपकी पनाहगाह है। खुदावंद की शादमानी मिलती किनको है? जो खुदावंद के पास आते हैं। जो खुदावंद के पास नहीं आते वो इस शादमानी से वाकिफ भी नहीं। जो खुदावंद के पास आते हैं वो इस शादमानी से वाकिफ हैं। उन्हें पता है कि खुदावंद के पास आने में कैसी बरकत हैं, खुदावंद के पास आने में बेनिफिट्स क्या हैं। और जिस शख्स का दिल खुदावंद के साथ लग जाता है, अभी जो गीत हम गा रहे थे, असी रब दे बंदे हां ते रब सानू प्यार करता है, असी रुलदे फिरदे सां ते हुण सानू यीशु मिलिया। जिसको यीशु मिल गया, जिसने यीशु को पा लिया, जो खुदावंद के कदमों में आ गया, उसके पास कामिल शादमानी है। और ये शादमानी मेरी और आपकी पनाहगाह है। जब मुश्किलात हमारी जिंदगी में आएंगी, क्राइसिस हमारी जिंदगी में आएंगे, परेशानियां हमारी जिंदगी में आएंगी, मसाइब हमारी जिंदगी में आएंगे, तो खुदावंद की शादमानी हमारी पनाहगाह होगी। मैंने ऐसे बहुत से ईमानदारों को देखा है। आजकल तो वैसे ईमानदारों का काल है, मैं ये बात ओपनली कहूंगा। जैसे रोटी का काल पड़ जाता है, फसल का काल पड़ जाता है, मुख्तलिफ इकसाम के काल हैं, पानी सूख जाता है दरियाओं में, वो भी एक काल की शक्ल है, कहत खाली है। लेकिन आज के दौर में मैं समझता हूं ईमानदारों का कहत है, क्योंकि चर्चिस तो भरे हुए हैं लेकिन ईमानदार कम ही है। क्यों जी भाई साहब, सही बात है ये। जितने भी लोग चर्च गोर्स हैं उनमें से ज्यादातर लोग ईमानदार नहीं है। वो समझते हैं कि हम ईमानदार हैं, वो ईमानदार नहीं है। क्योंकि एक मसीही ईमानदार वो है जिसकी जिंदगी से मसीह नजर आ रहा है। पौलुस रसूल ने कहा, मेरी मानिंद बनो जैसा मैं मसीह की मानिंद बनता जाता हूं। आज ईमानदार बहुत कम है, इसलिए आपको शादमान लोग भी कम नजर आएंगे। जो असल में ईमानदार है वो नजर आएगा कि वो ईमानदार है, उसके अंदर खुशी होगी, उसके चेहरे पर एक इत्मीनान होगा। और उसकी शादमानी की वजह क्या है कि वो हर रोज खुदावंद के पास जाता है, खुदावंद के हुजूर झुकता है और अपनी सारी फिक्रें उसको दे देता है। जब किसी बंदे के ऊपर फिक्र ही नहीं है तो उसने खुशी होना है। जिस बंदे ने खुदा के हुजूर जाना नहीं, उसने अपनी फिक्रें खुदा को देनी नहीं। जिसके ऊपर फिक्रों की पंडे पड़ी हुई हैं, उसने तो परेशान ही होना। उन्हें तो कहना लुट गया, मर गया, परेशान हो गया, सर दुआ करो, दुआ करो, दुआ करो। दुआ करवाने वाले लोग इतने कामयाब नहीं जितने दुआ करने वाले कामयाब। और दुआ करने वाले बड़े कम हैं, दुआ करवाने वाले बड़े ने ढेर लगा गया। जिस इबादत में जाओ लाइनें लगी हुई बीमारान, उनकी जिंदगी के अंदर शादमानी, खुशी नहीं है। लास्ट टाइम जब हम यहाँ पे आए थे तो मुझे याद है कि मैंने कलाम सुनाया था, हर वक्त खुश रहो, बिला नागा दुआ करो। और हर वक्त दुआ भी करनी है, शुक्रगुजारी भी करनी है, बिला नागा दुआ करनी है, खुदावंद में खुश भी रहना है। तो आज भी खुदावंद आपसे यही कलाम कर रहा है। इसका मतलब है कि यहाँ पे ऐसे लोग हैं जिनको इस बात की जरूरत है कि वो अपनी खुशी खुदावंद में ढूंढें, अपनी पनाहगाह खुदावंद को बनाएं। दुनिया में कोई भी ऐसा बंदा नहीं जिसकी जिंदगी में मुश्किलात ना हो। कोई है बंदा ऐसा जो ये कहे कि मेरी जिंदगी मुश्किलात से आजाद है? हाँ, एक शख्स ऐसा है जिसका तवक्कल खुदावंद पर है। वो ये कहता है मुश्किलात मेरी जिंदगी में है, खा मौत की साय की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा। वो ये भी कहता है मेरा खुदा जो है वो मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। ये उस बंदे के तजर्बात है जो खुदावंद की हजूरी में जाता है। उसे पता है मुश्किलात बहुत हैं, कारोबार कोई नहीं, दिहाड़ी कोई नहीं लगी, पैसा कोई नहीं, बिल आ गया, खुदा ने दे देना। खुदावंद की शादमानी तुम्हारी पनाहगाह है, तुम उदास मत हो। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूं आप उदास मत हो, क्योंकि आप खुदावंद को जानते हैं। खुदावंद की तरफ भागें। बहुत से लोगों को मैंने देखा वो खुदावंद से भागते हैं, मिनट लांदे ने शूटर गायब हो जाते, मैं आ रहे हैं। हम भी ऐसे थे, मैं भी उन्होंने शामिल था। फौरन भजना समय, जब तक इबादत शुरू नहीं होती थी मैं बैठा रहता था, टिक्की हुआ रहता था। जैसे इबादत शुरू होती थी फिर मैं कोई ना कोई बहाना लभना सा, पानी पीन दा, वॉशरूम जान दा, उठो ही बाहर। रीजन क्या थी कि मेरा दिल खुदावंद के साथ नहीं लगा हुआ था, मैं खुदावंद को नहीं जानता था। मेरी शादमानी फिल्मों में थी, मेरी शादमानी मौसीकी की महफिलों में थी, और मुझे लगता था कि शायद यही ट्रू शादमानी है। और मैं अक्सर ये लोगों को बताता हूँ कि इतवार के दिन लोग चर्च जाते हैं, खुदा की इबादत करते हैं, उसकी बंदगी करते हैं, परस्तिश करते हैं, कलाम सुनते हैं। मैं इतवार के दिन 4 शो देखता था, 9 तो 12, 12 तो 3, 6 तो 9, 9 तो 12, 4 शो। एक सैन में जो निकले दूजे च वड़ गए, दूजे च निकले तीजे च वड़ गए। और जब बाहर निकलता था 12 बजे, शो टूटता था तो सिर भी ऐसी जिम्मे पाट जाएगा। कोई सुकून नहीं, कोई इत्मीनान नहीं। वो जो खुशी शादमानी थोड़ी देर के लिए हमें मिलती थी वो सिर्फ सिनेमा हॉल तक ही महदूद थी। जब बाहर निकलते तो ऐसे लगता था दुनिया का सबसे मायूस तरीन बंदा ही मैं हूँ। सारा दिन मैंने खजल खराब, जिस्म टूट रहा है, थक रहा है, क्योंकि सिनेमा के अंदर एक्स्ट्रा वॉइस होती है और इंसानी जिस्म की कैपेसिटी है वो एक हद तक
माइक साउंड को बर्दाश्त कर सकता है, उसके बाद वो सोचता है कि मैं इधर उधर हो जाऊं कहीं। आपने देखा शादियों में लोग वूफर के पास नहीं बैठते, दिल घबराने लग पैंदा, क्योंकि 3 घंटे वो दगड़ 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 चलनी होती। और जेडी फैमिली जाती है कहती जरा साउंड तो थोड़ा पीछे ही होकर बहना, क्योंकि एक तो समझ भी नहीं आती किसी। तो इंसानी जिस्म की कैपेसिटी है, वो उस हद तक साउंड को बर्दाश्त कर सकता है। तो जब मैं बाहर निकलता था, सारा दिन मैं सिनेमा की गरज बरज सुनता था, एक्स्ट्रा साउंड सुनता था, मैं थक जाता। लेकिन जब मैं खुदावंद में आया तो मैंने अपने आप को दुनिया का बेवकूफ तरीन शख्स समझा। मैंने कहा खुदावंद मैं इतना बेवकूफ मैं इतना बेवकूफ था। मैं आज तक इस बरकत से, इस शादमानी से दूर रहा। मैं दुनियावी चीजों में खुशी ढूंढता रहा, दुनियावी चीजों में पनाह ढूंढता रहा, लेकिन असल शादमानी और खुशी तो तुझ में है। हालेलुया। यीशु ने कहा भी अगर तुम जाना चाहते हो तुम भी चले जाओ। पतरस कहने लगा किसके पास जाएं? जिंदगी की बातें तेरे पास। आमीन। जिसको समझ आ जाती है वो यीशु का पल्ला नहीं छोड़ता, तो पकड़ लेता है, थाम लेता है यीशु को, वो उससे दूर नहीं जाता। वो अपनी जिंदगी की हर खुशी में यीशु को शामिल करता है, क्योंकि उसके हर दुख में यीशु शामिल है। जब मैंने दुआ करनी शुरू की मुझे ऐसा लगा कि दुनिया का खुशहाल तरीन आदमी मैं हूं। एक दुआ ये होती है इथों शुरू होंदी है, बासी तो शुरू इथों होंदी ते इत्थे ही मुक जाती है। आमीन कहने तो पहले बंदा टह जाता। हमने दुआ को अपनी जिंदगी का सबसे आखिरी काम बनाया हुआ। मैं कपड़े भी धो लूं, मैं हांडी भी पका लूं, मैं बाहरों भी हो आवा, मैं आटा भी ले आवा, मैं चीनी भी ले आवा, मैं फलाना भी काम कर ला, मैं बिल भी जमा करावा, मैं उन्हों भी मिल आवा, मैं उन्हों भी मिल आवा, मैं ये भी कर लूं, मैं वो भी कर लूं, मैं ये भी कर लूं। जब सब कुछ करके थक हार गए, खुदावन तेरा शुक्र, बस उथे ही सो गए। आमीन। हालेलुया हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। दुआ को अपनी जिंदगी का सबसे पहला काम बनाए और सारा दिन फ्रेश रहे। मार्टिन लूथर कहता था कि मेरे ऊपर इतना ज्यादा काम है, काम का इतना ज्यादा प्रेशर है कि अगर मैं डेली 2 घंटे सुबह उठ के दुआ ना करूं तो मैं वो काम नहीं कर सकता। हम कहते हैं हमारे पे काम इतना ज्यादा है कि हम दुआ नहीं कर सकते। हमारा जरा सोचने का अंदाज फर्क है। अगर आप सुबह उठ के दुआ करेंगे और अपने सारे कामों को खुदावंद के हाथ में दे देंगे तो वो काम जो आपने खपखपा के 2 घंटे में करना है खुदा आधे घंटे में करवा देगा आपसे। ये मेरी जिंदगी का जाती तजर्बा। मैंने कई साल लोडिंग का काम किया है। मैं लोडर था, साइकिल चलाता था सारा दिन, मेहनत मजदूरी करनी, थकावट कोई नहीं, रोजा भी रखा हुआ है, गर्मियों के दिन है, लोडिंग भी कर रहे हैं। पास्टर जस्टिन साहब के भी सेम यही तजर्बा है, वो भी लोडर भर्ती हुए थे, एसी और पता नहीं कौन कौन सी चीजें अनलोड कर रहे हैं, ट्रक पे से उतार रहे हैं, रोजा भी रखा हुआ है। लेकिन खुदावंद की शादमानी हमारी पनाहगाह थी। हालेलुया। इतनी खुशी मिलती थी, ना प्यास लगती थी ना भूख लगती थी। ओ हालेलुया, बस दिल में ऐसी शादमानी थी, लगता जैसे वो कहते हैं ना हमारे उर्दू में मुहावरा, लड्डू फूट रहे थे। ये हो रहा था हमारे, ऐसी खुशी थी कि उसको लफ्जों में बयान करना। लड्डू फूटने का ये जो मुहावरा है ये इंतहाई खुशी के लिए इस्तेमाल होता है उर्दू जुबान में। इसका मतलब है ऐसी खुशी जिसको लफ्जों में बयान ना किया जा सके। हमारे अंदर इतनी खुशी थी कि हम किसी को बता नहीं सकते थे कि यार मैं कितना खुश हूं, क्योंकि यीशु मेरे साथ था, यीशु मेरे अंदर है, यीशु ने मुझे चारों तरफ से घेरा हुआ। खुदावंद की शादमानी हमारी पनाहगाह है। क्या जब आपकी जिंदगी में मायूसी आती है, परेशानी आती है, आप खुदावंद की तरफ भागते हैं, आप खुदावंद में पनाह लेते हैं? खुदावंद मेरी जिंदगी में बड़े मसाइल हैं। अमाल की किताब में लिखा है शागिर्दों को डराया धमकाया उन्होंने कहा यीशु का नाम लेकर मनादी ना करना, पकड़ के उनको मारा भी, उनको जलील भी किया, लेकिन लिखा वो बाहर आकर खुशी मनाने लगे। उन्होंने कहा शुक्र है हम यीशु के नाम पे सताए तो गए, लान तान तो हुई, और फिर वो वापस आए। उन्होंने आके अपने साथियों को बताया, उन्होंने कहा कि हमें डराया धमकाया गया है, और सारी बातें उनसे शेयर की। और अमाल 4 बाब में उनकी दुआ मौजूद है। उन्होंने कहा खुदावंद अब उनकी धमकियों को देख, किस तरह से वो हमें थ्रेट कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि यीशु का नाम लेके मनादी ना करना। लिखा है जिस जगह वो जमा थे वो मकान हिल गया। आमीन। और लिखा है वो दिलेरी से खुदा का कलाम सुनाते रहे, खुदा उनके कलाम को बयान करते रहे, और खुदा मौजूदात के वसीले से अपना आप उनके साथ जाहिर करता रहा, साबित करता रहा कि मैं तुम्हारे साथ, और वो सोल भी नहीं करते रहे। जो शख्स अपनी जिंदगी में खुदावंद को अपनी पनाहगाह बनाएगा, खुदावंद की शादमानी में चलेगा, जो खुदावंद में चल रहा है शादमानी उसकी है, उससे शादमानी जुदा नहीं होती। जो खुदावंद में नहीं है उसके पास शादमानी फटकती नहीं। ये उल्टी कहानी। मैंने देखा लोग खुश होने के छोटे छोटे जरिए ढूंढते हैं, चलो मरी चलें, मरी चलें, बड़ी उदासी, बस मरी चलिए। बीवी कहती चलो मरी, गड्डी में बच्चे भरे, समान भरया, मरी पहुंच गए। मरी पहुंचने तो पहले ही स्यापा पे आ गया, सारी ट्रैफिक जाम, आकड़ गए रस्ते जी, सारी खुशी काफूर हो गई मरी जान। उत्थे जाके फिर होटलिंग वगैरह की, खाबे शाबे खादे, पैसे लग गए बड़े हैं, बच्चे तो खुश हो गए, बंदे के मुंह से सिक्कर बाजरे ने कहता पानी पिया, पैसे बड़े लग गए। जो खुशी ढूंढने निकले थे वो खुशी तो कहीं मिली नहीं। यीशु को लाओ पैसा भी कोई नहीं लगता, बल्कि पैसे लब देने। आमीन। एक बंदा मेरे पास आया बड़ा परेशान, बैठक में मैं रहता था, तो बंदा आ गया, 1200 रुपया मेरी सैलरी थी, 1200 रुपया मेरी तनख्वाह थी, तो वो बंदा मेरे पास आ गया 1000 रुपया लेने।
میں کہا یار تو میری اوقات تو بھی اگے نکل گیا. میں کہا بہو میری 1200 تنخواہ ہے, 900 روپیہ میرا کرایہ بیٹھک دا, 300 روپیہ میرے پاس باقی بچتا, اس میں سارا مہینہ نکالتا ہوں, 1000 روپیہ تجھے کہاں سے دوں؟ وہ کہتا نہیں جی نہیں آپ کے پاس ہیں. وہ بزد تھا. میں کہا بھائی میرے پاس نہیں ہے. کیسے مناتا اس کو, بڑے اس کو دلاسے دیے, بڑی تسلی دی, دعا کرنے والا وہ ہے نہیں سی. میں اس کو کہوں دعا کرنے, وہ کہ نہیں تسی کسی نے فون کرو, کیونکہ اس کا دعا پہ یقین نہیں تھا. جو بندہ خداوند کو نہیں جانتا اس کا دعا پہ یقین کوئی نہیں ہوتا. جو بندہ ایماندار ہے وہ پہلے ہی کہے گا سر میرے لیے دعا کرو, خداوند سارے مسئلے میرے حل کر دے گا. جو بندہ خداوند کو نہیں جانتا وہ کہتا میں پٹھان نو لباں, کسی پٹھان دا نمبر دے, کسی عزیز نو فون کراں تاکہ اس سے پیسے لوں. میں نے کہا بھائی میرے پاس نہیں ہے, لیکن میرے پاس ایک چیز ہے. بائبل میں سے اسے حوالہ دیا میں نے. سونا اور چاندی تو ہمارے پاس نہیں ہے بھائی, لیکن میرے پاس ایک چیز ہے, یسوع کے نام میں میرے پاس برکت ہے. اگر لینی ہے تو لے لو, نہیں لینی تو میرے ہاتھ جڑے نہیں. کہندا جی برکت ہی پھر دے چھڈو. ٹوٹے دل سے اس نے کہا دعا ہی کر دیو. میں نے کہا اچھا جی. لو جی ہم نے گھٹنے ٹیکے, دعا شروع کی. دعا کرنے, وہ بندہ میو گارڈن سے آیا تھا. دعا کرنے کے بعد وہ بڑے ٹوٹے دل سے سائیکل پکڑی اور وہ چلا گیا. جب وہ میو گارڈن کے گیٹ پہ پہنچا رات کے ٹائم, تقریباً 9:30 بجے کا ٹائم تھا, جب وہ گیٹ کے پاس پہنچا تو جو ٹیوب لائٹ جل رہی تھی اس کے نیچے نیا 1000 کا نوٹ پڑا تھا, 3 فولڈنگ کے اندر. نوٹ دی ایک اپنی کشش ہے, نیرے چ بھی نظر آ جاتا. اپنا عزیز رشتے دار کو جا رہا ہے نا, کہندا بھائی تسی میں دیکھ نہیں, کہندا میں دھیان ہی نہیں پیا دیتے. عزیز رشتے دار چ کوئی کشش نہیں, 100 دے 1000 دے نوٹ چ بڑی کشش ہے, ہاں جی نظر آ جاتا. اچھا وہ گیٹ پہ رک گیا, انہوں نے کہا ہے, اس نے پاس پکڑا, انہوں نے کہا کڑک دا نوٹ ہے 1000 کا, میں تے 1000 ہی منگیا سی. چلو اتنی اس کے اندر غیرت تھی, وہ واپس آیا سائیکل چلا کے. اس نے آ کے کہا بھائی صاحب واقعی دعا میں اثر ہے, خداوند نے کام کر دیا, مجھے 1000 روپیہ مل گیا. آمین. خداوند کی شادمانی تمہاری پناہ گاہ ہے. خداوند میں پناہ ڈھونڈیے, آپ کبھی مایوس نہیں ہوں گے, کبھی نراش نہیں ہوں گے, کبھی آپ کی آس نہیں ٹوٹے گی. لکھا ہے جو خداوند پر توکل کرتے ہیں ان کی آس نہیں ٹوٹتی, جو انسان پر بھروسہ کرتے ہیں ان کی آس ٹوٹ جاتی ہے. لوگ دھوکہ دے جاتے ہیں, وعدہ کر کے مکر جاتے ہیں. بھائی جان آپ گھبرائیں نا, یہ ہماری ہی بیٹی کی شادی ہے, بس تسی پریشان نہ ہو. کہندا میرے بھرا نے کہتا ہاللویا ہاللویا, شادی تے دینا دینے. بھرا کہندا بھائی میں تے تانوں کمیٹی دی بیس تے کہا سی, وہ کمیٹی ہی نہیں نکلی. بیوی کہتی آپ کو میں نے کہا تھا نا, آپ بھی بڑا ٹرسٹ کر رہے تھے ان. لیکن جو بندہ خدا پہ ٹرسٹ کرتا ہے اس کو پریشانی کوئی. ہاللویا. کیونکہ اس نے کسی انسان کے اوپر تو نگاہ نہیں کرنی. ملعون ہے وہ شخص جو بشر کو اپنا بازو جانتا ہے, لیکن وہ شخص بڑا اتم ہے جو خداوند پہ توکل کرتا ہے. جیسے یروشلم پہاڑوں سے گھرا ہے, اس طرح سے وہ لوگ جو خداوند پر توکل کرتے ہیں, خدا نے ان کو پروٹیکٹ کر رکھا ہے, خداوند نے انہیں سنبھال رکھا ہے. آپ زندگی کے جس بھی موڑ پر کھڑے ہیں, آپ خداوند میں پناہ ڈھونڈیے. خداوند آپ کو سرفرازی دے گا, خداوند آپ کو ایگزالٹ کرے گا, خداوند آپ کو برومند کرے گا, خداوند آپ کو کثرت کی برکت دے گا, کیونکہ یہ اس کا منصوبہ ہے کہ وہ مجھے اور آپ کو کثرت کی برکت دے. کیسی خوبصورت بات ہے, تسلی کی بات ہے. اور تم اداس مت ہو, اداس نہ ہو, کیونکہ خداوند کی شادمانی تمہاری پناہ گاہ ہے. میں نے ایسے ایسے لوگوں سے ملاقات کی ہے جن کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, لیکن وہ اتنے خوش تھے کہ پتہ نہیں ان کے پاس کون سا خزانہ ہے. خزانہ ان کے پاس تھا, ان کے پاس یسوع تھا. ایسے ایسے لوگ بھی دیکھیں, دولت کا کوئی حساب ہی نہیں, اور غم درد بھی انہوں کا بھی کوئی حساب نہیں. انیاں پریشانیاں, انیاں بیماریاں, انیاں مصیبتیں, انیاں آفتیں, دولت بڑی, کوئی سکون نہیں, کیونکہ ان کے پاس خداوند نہیں. میری اپنی زندگی کا یہ تجربہ رہا ہے, روٹی بھی نہیں کھائی ہوئی, بھوکے پیاسے ہیں, ماں باپ نہیں ہیں, کمرے میں بیٹھا ہوں لیکن اتنا خوش. میرے سسر جو تھے وہ مجھے اکثر کہتے تھے کہ بیٹا میں آپ سے بڑا حیران ہوں کہ آپ سائیکل پہ آتے ہیں اور آپ جو کلام سناتے ہیں اس کلام میں ایسی دلیری کی باتیں ہوتی ہیں. آپ لوگوں کے پاس نہ گاڑیاں ہیں, نہ آپ لوگوں کے پاس کوئی اچھے کپڑے ہیں, لیکن آپ کے پاس جو خوشی ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے. اس کا راز کیا ہے؟ میں نے کہا جی اس کا راز یسوع ہے. کئی لوگ ہوتے ہیں یسوع, منہ سے بس یسوع لاپتے رہتے ہیں, یسوع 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 یسوع. یسوع کون؟ یسوع جی سب تو اتے. اچھا, نہ چرچ آ رہا, نہ دعا کر رہا, نہ کلام پڑھ رہا, نہ گیت گا رہا. یسوع سب تو اتے ہو, تیرے نہ کہن دے باوجود بھی اتے ہی ہے جی. بابا طالب نصرانی لکھیا سی یسوع میرا عرشاں اتے, وہی اتے تھلے, بلے بلے بلے. وہ تو سب جگہ پہ ہے. میرے اور آپ کی تعریف کرنے سے اس نے کوئی اونچا تھوڑا ہو جانا, اس کی تعریف کرنے سے ہمارا مرتبہ اوپر ہوگا. آمین. کیوں جی؟ اس کی ستائش کرنے سے, اس کی تعریف کرنے سے ہم اوپر آئیں گے. وہ تو عظیم خدا ہے, ہماری تعریف سے اس کو کوئی تمغے نہیں لگتے. جب ہم اس کی حضوری میں آتے ہیں, بادشاہ کے پاس آتے ہیں, تو بادشاہ اپنی رعایا کو کچھ نہ کچھ دیتا ہے. یہ بادشاہ کی فطرت ہے, یہ اس کی نیچر ہے. جب بھی اس کے دربار میں کوئی آتا ہے وہ کچھ بھی اتار کے گلے سے دے دیتا ہے, اللہ بھائی, کیونکہ وہ بادشاہ, اس کے پاس کثرت کی چیزیں ہیں. جب ہم خداوند کے پاس آتے ہیں خدا ہمیں بلیس کرتا ہے. تو میں آپ کو اس بات کے لیے ابھارنا چاہتا ہوں, یہاں پر زیادہ تر لوگ وہ ہیں جو نجات یافتہ ہیں,
جنہوں نے بپتسمہ لے رکھا ہے، جو خداوند کے ساتھ چلتے ہیں، میں آپ سے کہنا چاہوں گا اپنی دعائیہ زندگی کو بڑھائیں، خداوند کے پاس آئیں، اپنے عزیزوں کے لیے دعا کرنا شروع کریں، اپنا دعائیہ دائرہ ہے اس کو وسیع کریں، اس کو بڑھائیں، صرف اپنے لیے دعا کر کے نہ بیٹھ جائیں، خداوند مجھے یہ پنکھا خراب ہو گیا نواں ہی دے دے، یہ دو چار چیزیں مانگے، آمین، خداوند تیرا شکر۔ اپنی ذات کے بنیروں سے باہر بھی دیکھیں، دکھی دنیا باہر پڑی ہوئی، مصیبت زدہ ہے، آپ کی دعا کی انہیں ضرورت ہے، آمین۔ اور جب آپ دعا کریں گے، لکھا تم ایک دوسرے کے لیے دعا کرو تاکہ تم شفا پاؤ، یعقوب کے خط، ہمیں ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے تاکہ ہم شفا پائیں، روحانی طور پر بھی اور جسمانی طور پر بھی، ہماری ضرورتیں خداوند کے خزانے سے پوری ہوں۔ آپ لوگوں کو دولت مند بنا سکتے ہیں کہ خداوند میرے اس بھائی پہ رحم کر، میرے اس بھائی پہ ترس کھا۔ اور ایوب کی زندگی سے ایک خوبصورت بات آخری جو میں کرنا چاہتا ہوں، یہ ایوب نے بھی دعا کی تھی اپنے دوستوں کے لیے، اس کا سب کچھ جا چکا تھا، خدا نے کہا تو اپنے دوستوں کے لیے دعا کر۔ اس آیت کو میں پڑھنا چاہتا ہوں، ایوب کا لاسٹ چیپٹر ہے غالباً، چیپٹر نمبر 42، 42واں باب اور 10ویں آیت، دیکھیں یہاں پر کیا لکھا ہے۔ اور خداوند نے ایوب کی اسیری کو جب اس نے اپنے دوستوں کے لیے دعا کی بدل دیا۔ خدا نے کیا کیا جی؟ اس کے برے دنوں کو بدل دیا۔ کب؟ جب اس نے اپنے دوستوں کے لیے دعا کی، اور خداوند نے ایوب کو جتنا اس کے پاس پہلے تھا اس کا 2 چند دیا۔ آمین۔ کب دیا؟ جب اس نے دعا کے لیے منہ کھولا اور اپنے لیے دعا نہیں کی، دوسروں کے لیے کی۔ ہماری زندگی کے اندر بلیسنگز بہت کم ہیں، اور اس کی وجہ یہ کہ ہم دوسروں کے لیے دعا نہیں کرتے۔ اپنی برکت کو بڑھانے کے لیے ہمیں دوسروں کے لیے دعا کرنی ضرور ہے۔ خدا کا طریقہ ہے، جب ہم دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں، جب ہم دوسروں کو برکت دیتے ہیں، برکت ہم سے ہو کے جاتی ہے، پہلے تو اس کے حقدار ہم ہو جاتے ہیں۔ آمین۔ لکھا ہے سراب کرنے والا سراب ہوگا، جو دوسروں کو سراب کرتا ہے وہ خود کیوں نہ سراب ہو، تو جو دوسروں کو برکت دیتا ہے وہ خود کیوں نہ برکت پائے۔ تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اداس مت ہوں، خداوند کی شادمانی آپ کی پناہ گاہ ہے، خداوند میں شادمانی منائیں، خداوند کے پاس آئیں، اس سے کہیں خداوند میرا دل اداس ہے، پھر خدا کو اپنا کام کرنے دے، دیکھیں وہ اپنی شادمانی کیسے آپ میں ڈیلتا ہے۔ ہاللیلویا۔ خداوند میرا دل فکروں کے نیچے دبا ہوا ہے، خدا کہے گا میرے بیٹے تو پریشان کیوں ہے؟ جب میرا بیٹا پریشان ہوتا ہے، ڈر جاتا ہے، خوف زدہ ہوتا ہے، وہ بھاگ کے میرے ساتھ لپٹ جاتا ہے۔ جب وہ میرے ساتھ لپٹتا ہے تو اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ اب میں اپنے باپ کے بازوؤں میں ہوں، مجھے کچھ نہیں ہونے والا۔ اسی طرح جب میں اور آپ پریشان ہوتے ہیں، ہم کیوں خداوند کے پاس نہیں جاتے؟ خداوند سے لپٹ جائیں، اس کے قدموں میں آ جائیں، اس سے کہیں خداوند میرے دل میں اس بات کے لیے بڑی پریشانی ہے، میں بڑا اداس ہوں اس بات کو لے کر، میرے دل میں اس چیز کے لیے بڑی بے چینی ہے، میں گھبرایا ہوں۔ خداوند سے مت چھپائیں، اپنی ہر ایک بات خداوند کو بتائیں، اور خداوند کی خوبصورت چیز یہ ہے وہ کسی کو نہیں بتائے گا۔ آمین۔ وہ آپ کا سیکرٹ آپ تک رہنے دے گا، جو آپ کو بات پتا ہے وہ کسی تیسرے بندے کو پتہ نہیں چلنے دے گا۔ جو کچھ آپ خدا کو بتائیں گے، خدا خاموشی سے سنے گا اور آپ کا ہمراز بن جائے گا۔ آپ کسی اپنے بھائی کو بتائیں گے نا، پائن کسی دسنا نہ، کہندا یار میں اگے تیری کسی نے دسی، جاندا ہی پہلے اپنی بڈھی نے دس دے، وہ پھر بڈھی اگے پھر وہ دا پھر نیٹ ورک وڈا ہے۔ لیکن خدا کو آپ جو بات بتائیں گے سمجھ لیں وہ گئی، خدا اس کو بھولے گا نہیں، خدا یاد رکھے گا، لیکن وہ کسی سے شیئر نہیں کرے گا کہ یعقوب نے کل رات مجھے یہ کہا تھا، شفیق نے میرے بیٹے نے کل رات مجھ سے یہ بات کی تھی۔ سب کچھ سیکرٹ ہے۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور آج عہد کریں اس بات کا کہ ہم خدا ان کے پاس آئیں گے۔ ہاللیلویا۔ سب دعا کرنا شروع کریں، سب دعا کرنا شروع کریں۔